बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम मानसा शहज़ादी। अलिफ टीवी के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम बच्चों को अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनाते हैं। आज हम हज़रत यूशा बिन नून के बारे में आपको एक बहुत ही दिलचस्प किस्सा सुनाऊंगी। हज़रत यूशा बिन नून 1350 क़ब्ल मसीह में मिस्र में पैदा हुए। उस वक्त वहाँ पर फ़िरौन की हुकूमत थी। हज़रत यूशा बिन नून हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बहुत अच्छे दोस्त और रहनुमा भी थे। हज़रत मूसा अपने करीबी साथियों के साथ हमेशा प्यार और मोहब्बत के साथ रहते थे। हज़रत यूशा बिन नून भी उनमें से एक थे। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा को जब ये हुक्म दिया कि वो कौम अमलका के ख़िलाफ़ जहाद के लिए जाएं, तो वहाँ पर बनी इसराइल के लोगों ने आपके साथ जहाद पे जाने के लिए इनकार कर दिया और लोग कहते रहे कि हम तो जहाद के लिए नहीं जाएंगे। और आपको पता है, जब उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को इनकार किया तो उन पर बहुत ज़्यादा अज़ाब नाज़िल हुआ। वो लोग कहत में पड़ गए। उन लोगों में बहुत ज़्यादा लोग जो थे वो परेशान हाल रहे और बहुत ही तवील अरसा तक उन पर ये अज़ाब नाज़िल होता रहा। बहुत अरसा बाद जब उनमें से बहुत से लोग जो कि बनी इसराइल में जिन्होंने इनकार किया था वो मर खप गए, तो फिर एक नई दुनिया जो है वो आबाद हुई। नए लोग वहाँ पर पैदा हुए, नए लोगों के कबीले बनने लगे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा को ये हुक्म दिया कि आप जाएं और जाकर 12 कबीले आबाद करें और हर कबीले को ये हुक्म दें कि वहाँ पर वो अपने अपने कबीले में जहाद के लिए लोगों को तैयार करें ताकि बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद किया जा सके। अब हज़रत मूसा ने 12 कबीले बनाए। उन 12 कबीलों को ये हदायत दी कि वो जहाद करेंगे और उन 12 कबीलों के लिए जो एक सिपा सलार मुकर्रर किया वो हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को मुकर्रर किया। अब हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम जो थे उन तमाम लोगों को इस बारे में हदायत देते थे कि हमने बैतुल मुक़द्दस को किस तरह से आज़ाद करवाना है और हमने वहाँ पर जाके जहाद कैसे करना है। वो तमाम लोगों को सिखाते कि हम लोगों ने अपना काम किस तरह से करना था। और आपको पता है उस दौर में क्या होता था? उस दौर में अल्लाह की तरफ से मनोसलवा नाज़िल होता था। कोई भी घर में खाना नहीं बनाता था, बल्कि अल्लाह की तरफ से बना बनाया पका पकाया गर्मा गर्म खाना लोगों को मिलता था। अब वो लोग ये भी नहीं करते थे कि कहीं बाहर कमाने जाना है, कोई दिन में कोई और काम करने हैं। अब उनका पूरा फोकस जो था वो जहाद की तैयारियों में था। हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम उन लोगों को हदायत देते कि आपने अल्लाह की राह में अगर जहाद करेंगे तो अल्लाह ताला आपको इसकी बहुत बड़ी फजीलत अता करेंगे। आप लोगों के लिए ये बहुत बड़ा अमर होगा, क्योंकि अल्लाह ताला जहाद करने वालों को पसंद करता है और नेकी के रास्ते में लड़ने वाले अल्लाह के मुजाहिद होते हैं। ठीक है, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में हज़रत यूशा बिन नून उन लोगों को बताते। हज़रत यूशा बिन नून ने बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी के लिए जंगी तैयारियां बड़े अरूज से करवाईं और कहा कि आप लोगों को तो कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, जैसे कि बाहर खाना कमाने के लिए या अपनी रोज़ी रोटी के लिए जाना तो पड़ता नहीं है, लिहाजा आप इसके ऊपर फोकस करें और सब लोग जो हैं वो जहाद करें। अब अल्लाह ताला ने हज़रत यूशा बिन नून को बहुत ज़्यादा फरासत दी थी, यानी वो सोच उनकी बहुत अच्छी थी। वो हमेशा लोगों का ख्याल रखते थे। उनको ये भी पता था कि जंग के लिए जाना हो तो हमें किस तरह से तैयारियां करनी पड़ती हैं। अब वहाँ पर जो बनी इसराइल के लोग थे ना, उन लोगों ने बड़े जोश खरोश के साथ इस जहाद के लिए तैयारियां शुरू की, क्योंकि उनको पता था कि अगर हम जहाद के जाने के लिए इनकार कर देंगे तो उनसे जो पहले लोग थे जिन्होंने हज़रत मूसा के साथ जाने से इनकार किया था, उन लोगों पर अल्लाह का अज़ाब नाज़िल हुआ था ना, और वो कई साल तक उस अज़ाब की ज़द में रहे। वो लोग परेशान रहे, वहाँ पर कहर हो गया, वो लोग परेशानी में रहते, वहाँ पर फसलें नहीं उगती थीं, वहाँ पर लोग जो हैं वो पानी से महरूम हो गए। तो अब उन लोगों को उन सब का अंजाम याद था।
ان لوگوں نے کہا اب تو ہم بالکل بھی جہاد پہ جانے سے انکار کبھی نہیں کریں گے۔ وہ لوگ جو ہیں حضرت یوشع بن نون کی بات کو بڑے غور سے سنتے تھے۔ اسی دوران ایک معجزہ ہوا جب آپ اپنے فوجیوں کو لے کر بیت المقدس کی طرف بڑھے، اور وہاں پر آپ کو من و سلوہ بھی مل رہا تھا، آپ کو جنگی سامان بھی دیا گیا، اور بڑے ہی اہتمام کے ساتھ وہاں پر سب لوگوں نے جہاد کرنے کے لیے روانہ ہو گئے۔ کافی دن تک جہاد جاری رہا۔ اب کیا ہوا کہ وہ جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے نا، وہ جمعے والے دن جہاد کرتے تھے اور ہفتے والے دن وہ کہتے تھے کہ آج ہمارا ریسٹ ڈے ہے، ہم اس دن کوئی بھی کام نہیں کریں گے، بلکہ ہم لوگ صرف اور صرف اس دن اب آرام کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں۔ تو وہ ہفتے والے دن کوئی کام نہیں کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ان کو چھوٹ تھی، اور آپ نے ان کے احترام کرتے ہوئے ان لوگوں کی ہدایات دیں کہ ہم صرف جمعے تک جو ہے وہ جہاد کریں گے۔ پھر ایسا ہوا کہ جمعے تک وہ جہاد جو تھا وہ پورا نہ ہو سکا۔ اب حضرت یوشع بن نون نے، کیونکہ بیت المقدس کی آزادی بھی ضروری تھی، اور انہوں نے ان لوگوں کو روکنا بھی نہیں تھا، کیونکہ وہ سب اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے تھے، اور وہ لوگ اللہ کے مہمان بھی تھے، اور جو لوگ جہاد کر رہے ہوتے ہیں وہ اللہ کے مجاہد ہوتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کیا کہ بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، ہم ایک بہت بڑے امر کے لیے آئے ہیں، ہم تیرے حکم سے آئے ہیں، تیرے حکم کو ہم ٹال نہیں سکتے، اور تو جو چاہے کر سکتا ہے۔ تو سورج کا بھی مالک ہے، چاند کا بھی مالک ہے، تو زمین و آسمان کا مالک ہے، تو چاہے تو دن کو رات کر سکتا ہے اور رات کو دن کر سکتا ہے، تو چاہے تو سیاہ کو سفید کر سکتا ہے اور سفید کو سیاہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے قدرت میں تو ہر چیز ہے، وہ جو چاہے دنیا میں اس کو تبدیل کر سکتا ہے۔ کہیں پر ہریالی ہو تو وہ اس کو خشک کر سکتا ہے، اور اگر کسی جگہ پر خشکی ہو تو اللہ کی رحمت سے وہاں پر ہریالی بھی اگ سکتی ہے۔ حضرت یوشع بن نون نے اللہ کے حضور اب بڑے صدقے دل کے ساتھ دعا کی اور کہا کہ ہم جس امر کے لیے یہاں پر آئے ہیں، میرے ساتھ اتنے سارے لوگوں نے اتنا عرصہ تیاریاں کی ہیں، ہم لوگ بڑے اہتمام کے ساتھ بیت المقدس کی آزادی کے لیے آئے ہیں، تو اے اللہ، یہ لوگ جمعہ کے دن کام کرتے ہیں، ہفتے کے دن یہ لوگ کچھ بھی نہیں کرتے، تو ہماری دعا قبول فرما اور ہمیں نصرت عطا فرما، ہمیں آزادی عطا فرما، ہمیں کامیابی عطا فرما۔ تو ایسا ہوا، آپ لوگ نے جو ابھی میں بات کرنے جا رہی ہوں، آپ لوگوں نے ایسا کبھی بھی نہیں سنا ہوگا۔ ایسا ہوا کہ جو چاند اور سورج پر قادر اللہ ہے، اس نے کیا کیا کہ اس دن جو جمعے کا دن تھا، اس دن سورج غروب ہی نہیں ہوا، اور دن اتنا طویل ہو گیا، سورج غروب ہی نہیں ہوا اور شام ہی نہیں ہوئی۔ شام ہوتی تو اگلا دن آتا نا، ہفتے کا دن آتا۔ تو وہ لوگ جو ہیں وہ جہاد کرتے رہے، اور اس طرح سے یوشع بن نون اور بنی اسرائیل نے بیت المقدس کو فتح کر لیا، اور وہ ہفتے کا دن جو اگلا آیا اس دن انہوں نے اپنی عبادت بھی کی، اور اس طرح سے آپ نے بہت عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے رب کے حضور جو دعا کی تھی، اللہ نے اس دعا کو قبول کیا، اور بہتر طریقے سے آپ کامیاب ہوئے۔ اور جو اللہ کے لوگ ہوتے ہیں، اللہ کے بندے ہوتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں، وہ لوگ ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ اور اگر ہمارے دل میں یہ ایک خلش پیدا ہو جائے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کامیاب نہیں کرے گا، اور ہم لوگ کسی بھی قسم کے ڈاؤٹ میں آ جائیں، تو پھر ہم لوگ ناکام ہو جاتے ہیں۔ اللہ پر توکل رکھنا چاہیے، اور اللہ کے حضور سچے دل سے دعا کرنی چاہیے۔ تو یہ آج کا قصہ بہت دلچسپ تھا نا؟ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا قصہ بہت پسند آیا ہوگا۔ مزید قصے اور کہانیاں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ قصص الانبیاء میں آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔